नाज़रीन, कौम को मुबारक हो, कप्तान जीत गया। पीडीएम का खुफिया मुका बेनकाब इलेक्शन का ऐलान हो गया। इलेक्शन कमीशन के हीले बहाने नून लीग के किसी काम न आए। इमरान खान को 7 महीनों की मेहनत का फल मिल गया। पीडीएम टूट फूट का शिकार। लंदन में बैठे नवाज शरीफ की सारी ख्वाहिशों पर पानी फिर गया। शहबाज शरीफ खान फोबिया में मुब्तला। कप्तान को फिर गिरफ्तार करने का प्लान बना लिया। खान का भी ईंट का जवाब पत्थर से देने का ऐलान। मरियम नवाज की कारस्तानियां शहबाज शरीफ को महंगी पड़ गयी। यके बाद दीगरे कप्तान को खुशखबरियां मिलने लगी। खिलाड़ी तब्दीली को वोट देने के लिए बेताब। राना सनाउल्लाह की गिदड़ भभकियां नवाज शरीफ के गले पड़ गईं। एस्टेब्लिशमेंट का इमरान खान को बड़ा पैगाम। खुफिया इदारों ने भी इत्तेहादी हुकूमत का साथ छोड़ दिया। वीडियो में आगे चलकर बताएंगे कि लॉन्ग मार्च के खौफ से शहबाज शरीफ ने तहरीक इंसाफ के खिलाफ कौन सी बड़ी प्लानिंग कर ली है और इलेक्शन कमीशन ने इंतखाबात के लिए कौन सी तारीख दी है। नाज़रीन, तब्दीली आ नहीं रही, तब्दीली आ गई है। कप्तान का कौम को बड़ा पैगाम। इलेक्शन कमीशन ने खान के आगे घुटने टेक दिए। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने शहबाज शरीफ के अहकामात को रद्दी की टोकरी में डाल दिया। कप्तान सुरखरू इंतखाबात का ऐलान हो गया। शहबाज शरीफ की नींदें हराम। नवाज शरीफ का पाकिस्तानी सियासत में बैक अगेन का ख्वाब अधूरा रह गया। शहबाज शरीफ का भी सियासी मुस्तकबिल दाव पर लग गया। पीडीएम का वजूद खतरे में पड़ गया। एस्टेब्लिशमेंट ने फिर खान का हाथ थाम लिया। लॉन्ग मार्च कामयाब होगा। खुफिया एजेंसियों ने इमरान खान को यकीन दहानी करवा दी। खान की तहरीकें इत्तेहादी हुकूमत के गले की हड्डी बन गयी। जरदारी भी पीडीएम को चकमा देने की साजिश करने लगे। फजलुर रहमान का भी इत्तेहादी हुकूमत से वॉकआउट का इंदिया। वीडियो में आगे जाकर आपको ये भी बताएंगे कि आखिर इमरान खान ने कैसे इस हुकूमत को घुटने टेकने पर मजबूर किया और इलेक्शन कमीशन ने आखिरकार घुटने टेकते हुए इलेक्शन का ऐलान कर ही दिया। मुबारक हो, पाकिस्तान में नए इलेक्शन का ऐलान। तमाम 11 सियासी जमातों ने इलेक्शन को छोड़कर नून लीग की हिमायत कर दी। फौज का बड़ा फैसला। इमरान खान का बड़ा मुतालबा तस्लीम। बड़ी खबर आ गई। एक के बाद एक सब ढेर आम इंतखाबात का ऐलान। लंदन प्लेन मंजर आम पर आ गया। जरदारी धोखाबाज निकला। नवाज शरीफ आपे से बाहर। जीएचक्यू में बड़ा फैसला। कांपे टांगने लगी। जरदारी हमारे साथ डबल गेम खेल रहा है। शहबाज तुम्हारी आंखों पर पट्टी बंधी हुई है। तुम्हें और नून लीग को ट्रैप किया जा रहा है। इस धोखे से बाहर निकलो। ये हमें कहीं का नहीं छोड़ेंगे। जितना जल्दी हो सके इलेक्शन मार्के की तैयारी कर लो, क्योंकि अब हमें सिर्फ और सिर्फ इलेक्शन ही बचा सकता है। तहरीक अदम इत्तेमाद के बाद इत्तेहादी जमातों ने जो बाग लगाया है वो लगता है कि अब दोबारा उजड़ने वाला है। वीडियो के आखिर में आपको बताएंगे कि 11 सियासी जमातों ने हुकूमत को 48 घंटे का अल्टीमेटम दे दिया है। नाज़रीन, पाकिस्तान में अचानक नए इलेक्शन की गूंज। इमरान खान ने सारी बाजी पलट दी। इलेक्शन कमीशन का नए इलेक्शन करवाने का ऐलान। इम्पोर्टेड हुकूमत की तजवीज मुंह पर मार दी। राना सनाउल्लाह की साजिश पकड़ी गई। कौमी असम्बली में हुकूमत की इत्तेहादी जमातें विफाकी वज़रा पर फट पड़ी। इलेक्शन में एक दिन की भी ताखीर हुई तो फिर कोई गिला नहीं करना। इत्तेहादी रहनुमा डट गए। लड़ाई शुरू हो चुकी। आप माने या ना माने, नून लीग और पीपल्स पार्टी में खड़ाक शुरू होने जा रहा है। एक बात आप अपने माइंड में रख लें, इम्पोर्टेड हुकूमत में 2 बड़े धड़े हैं। एक तरफ नून लीग के 84 सीटें और दूसरी तरफ आसिफ जरदारी और इत्तेहादियों की 72 सीटें। मतलब ये कि तमाम छोटी 10 जमातें नून लीग के साथ नहीं है, बल्कि वो तो आसिफ जरदारी साहब के साथ है। आज जरदारी साहब अलग होते हैं तो नून लीग तो अकेली रह जानी है। एक तरफ नून लीग के वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ इलेक्शन अनाउंस करते नजर आ रहे हैं। ये बताते और मानते नजर आ रहे हैं कि नए आर्मी चीफ के लिए जो नाम जीएचक्यू से आएंगे, जो फहरिस्त आएगी, वो हमारी सर आंखों पर। मतलब ये सब कुछ करने के लिए अब बिल्कुल तैयार है। वैसे आपको बताता चलूं, नए आर्मी चीफ के लिए जनरल फैज का नाम हॉट फेवरेट है। आज के वीडियो में 4 ऐसी बड़ी खबरें शेयर करने जा रहा हूं जो अभी तक आपके वहमो गुमा में भी नहीं। नई आर्मी चीफ, नवाज शरीफ का लंदन प्लान, जरदारी का धोखा, इलेक्शन अनाउंसमेंट, ये सब आज की इस वीडियो में शामिल हैं जो एक एक करके आपके साथ शेयर करूंगा। नाज़रीन, जरदारी साहब सियासत के खिलाड़ी तो आप भी बहुत बड़े हैं। आप भी तो कुछ बंदोबस्त करें। सब के सब नून लीग के पीछे डाल रहे हैं। बंदूक नून लीग के कंधे पर रखकर चलाने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन जरदारी साहब की इस चाल को नवाज शरीफ ने भांप लिया। मियां साहब ने फैसला करना था जिससे कुछ लोग रोक रहे हैं, जो मुमकिन तौर पर नवंबर का महीना हो सकता है। मैंने आपसे कहा था कि हालात बिगड़ रहे हैं और ये जो ट्वीट आपके सामने है, इसमें मेरी इस बात की तस्दीक होती है कि शहबाज हुकूमत के लिए हुकूमत चलाना इंतहाई मुश्किल मरहला है। और मैं ये बात बड़े दावे के साथ कह सकता हूँ कि अगर 11 जमातों के इस इत्तेहादी हुकूमत ने धक्के से हुकूमत करने की जिद की तो जो नुकसान नून लीग को होगा वो सियासी खुमियाजा वो कभी भी भुगत नहीं सकेंगे। नाज़रीन, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इम्पोर्टेड हुकूमत की जन्म से इंतखाबात मुलतवी करने की दरखास्त मुस्तरद करते हुए इंतखाबात मुकर्ररा तारीख यानी कि 16 अक्टूबर को करवाने का ऐलान कर दिया। वजारत दाखिला ने ईसीपी को कौमी असम्बली और पंजाब असम्बली की इंतखाबात 90 रोज के लिए मुलतवी करने की दरखास्त की थी, जबकि अवामी नेशनल पार्टी ने कहा था कि अगर ज़िमनी इंतखाबात मजीद मुलतवी हुए तो इनकी जमात हुकूमती इत्तेहाद से अलहदा हो जाएगी। नाज़रीन, इलेक्शन कमीशन की जानब से जारी बयान में कहा गया
الیکشن کمیشن آف پاکستان کا اہم اجلاس چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کے سربراہی میں منعقد ہوا۔ اجلاس میں ممبران الیکشن کمیشن کے علاوہ سیکرٹری الیکشن کمیشن، سیکرٹری وزارت داخلہ، سیکرٹری دفاع، چیف سیکرٹری انسپیکٹر پنجاب، آئی جی خیبر پختونخوا اور آئی جی سندھ نے شرکت کی۔ ناظرین، اس کے علاوہ ملٹری آپریشنز اور ڈائریکٹوریٹ اور دیگر سیکورٹی اداروں کے نمائندگان اور الیکشن کمیشن کے سینئر افسران نے بھی اجلاس میں شرکت کی۔ بیان میں کہا گیا کہ چیف الیکشن کمشنر نے ضمنی انتخابات اور کراچی ڈویژن میں بلدیاتی انتخابات کے پرامن انعقاد کی اہمیت پر زور دیا۔ سیکرٹری الیکشن کمیشن نے بریفنگ دی کہ الیکشن کمیشن نے 9 قومی اسمبلی، 3 صوبائی اسمبلی اور کراچی ڈویژن کے تمام اضلاع میں بلدیاتی انتخابات کے دوسرے مرحلے کے لیے تمام انتظامات مکمل کر لیے ہیں۔ ناظرین، انتخابات کے انعقاد کے لیے تیار ہیں، تاہم صوبائی حکومتوں اور قانون نافذ کرنے والے اداروں اور سیکورٹی کے دیگر اداروں کی ان انتخابات میں اپنے خدمات سر انجام دینے کے حوالے سے ان کا موقف درکار ہے، تاکہ انتخابات کا پرامن انعقاد اور ووٹروں کو پولنگ کے دن پرامن ماحول کی فراہمی یقینی بنایا جا سکے۔ سیکرٹری وزارت داخلہ، سیکرٹری دفاع، چیف سیکرٹری آئی جیز اور سیکورٹی کے دیگر اداروں کے نمائندوں نے میٹنگ میں اپنا موقف پیش کیا۔ ناظرین، الیکشن کمیشن نے مذکورہ بالا تمام افسران اور نمائندگان کا موقف سننے کے بعد مندرجہ ذیل فیصلے کیے۔ ضلع کرم کی قومی اسمبلی کی نشست جہاں امن و امان کی صورتحال بہتر نہیں، اس کے علاوہ باقی تمام قومی صوبائی اسمبلی کے حلقوں میں بہتر انتظامات کے ساتھ انتخابات مقررہ تاریخ یعنی کہ 16 اکتوبر 2022 کو ہوں گے۔ ناظرین، سیلاب کے ہنگامی صورتحال کی وجہ سے پاک فوج اور دیگر ادارے امدادی سرگرمیوں میں مصروف ہیں، لہذا ضمنی انتخابات کی تاریخ میں 90 دن کی توسیع دی جائے۔ کہا گیا تھا کہ سیلاب کے ہنگامی صورتحال کی وجہ سے پاک فوج اور دیگر ادارے امدادی سرگرمیوں میں مصروف ہیں۔ ناظرین، خط میں لکھا گیا تھا کہ مذکورہ صورتحال کے پیش نظر پاک فوج اور فرنٹیئر کور کو الیکشن کی سیکورٹی کے لیے تعینات کرنا مشکل ہوگا، جن پر پہلے ہی اضافی کام دبائے ہے۔ اور یاد رہے کہ 8 اکتوبر کو عوامی نیشنل پارٹی خیبر پختونخوا کے صدر ایمل ولی خان نے وفاقی حکومت کو خبردار کرتے ہوئے کہا تھا کہ اگر ضمنی انتخابات مزید ملتوی ہوئے تو ان کی جماعت حکومتی اتحاد سے علیحدہ ہو جائے گی۔ سماجی رابطہ کی ویب سائٹ ٹویٹر پر ایمل ولی خان نے کہا تھا کہ عوامی نیشنل پارٹی نے وفاقی حکومت کو باضابطہ طور پر آگاہ کر دیا ہے کہ اگر ضمنی انتخابات مزید ملتوی ہوئے تو وہ انتخابات میں حصہ نہیں لیں گے۔ لیکن اب آپ کو بتاتے چلیں کہ ہمارے بہت سے سادہ مزاج دوست ہم سے پوچھتے ہیں کہ یہ NRO کیا ہے۔ اپنے دور اقتدار میں عمران خان اپنی ہر تقریر، ہر انٹرویو اور میڈیا سے بات چیت میں کہتے تھے کہ وہ NRO نہیں دیں گے، خواہ کچھ ہو جائے وہ NRO ہرگز نہیں دیں گے۔ جواب میں اپوزیشن لیڈر انہیں للکارتے تھے کہ بتاؤ کون NRO مانگ رہا ہے۔ جب تک عمران خان کی حکومت رہی یہ بیٹ بازی بھی جاری رہی۔ میرے مطابق NRO کو سمجھنے کے لیے پہلے ہمیں یہ شعر گنگنانا ہوگا۔ ہم بھول گئے رے ہر بات مگر تیرا پیار نہیں بھولے، کیا کیا ہوا دل کے ساتھ مگر تیرا پیار نہیں بھولے۔ بس اگر کسی نے NRO کو سمجھنا ہے تو یہ گانا سمجھ لیں۔ NRO میں بھی یہی ہوتا ہے کہ وہ لوگ جن پر آئین سے انحراف کرنے اور ملک کو نقصان پہنچانے کا الزام ہوتا ہے، ان کی ہر بات بھول کر صرف پیار یاد رکھا جاتا ہے۔ اسی پیار سے انہیں ڈرائی کلین کر کے یہ کہا جاتا ہے کہ چلو کوئی بات نہیں، جو ہوا سو ہوا، اب پرانی باتوں پر مٹی ڈالو اور جو کرنا ہے وہ کرو۔ تحریک انصاف اقتدار میں آئی اور عمران خان نے وزیر اعظم بن کر یہ اعلان کر دیا کہ وہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ میں سے کسی کو NRO نہیں دیں گے، لیکن PDM نے اتحاد بنا کر عمران خان کو دیوار سے لگایا اور NRO کے حصول کی جانب گامزن ہو گئی، جس میں پہلا مرحلہ اپنے کیسز بند کروانے کے لیے نیب میں ترامیم تھی۔ حکومت نے نیب میں ترامیم تو کر دی لیکن اپنے لیے بھی سیاسی گڑھا کھود لیا